नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अजीज़ दोस्तों, इससे पहले मैं बात कर चुका हूँ इल्म रमल के खानों के ऊपर, यानी कि घरों के ऊपर। अब ये जो बात कर रहा हूँ, क्योंकि अब आगे से आगे बात मज़ीद अहम से अहम होती जाएगी। इल्म रमल के मुतालिक गलत फहमियाँ, चंद बातें करूंगा, उनके पॉइंट लगाता जाऊंगा। नंबर 1 गलत फहमी, बादल या रात। इल्म रमल के मुताबिक अक्सर लोग कहते हैं, इसके मुतालिक ये कहते हैं कि अगर बादल हैं या सूरज तुलू नहीं हुआ तो इल्म रमल जो है ये सही जवाब नहीं देगा। और कहा जाता है कि अगर बादल हैं, सूरज तुलू नहीं हुआ तो इल्म रमल सही जवाब नहीं देगा। या ये कहा जाता है कि रात को भी इल्म रमल सही जवाब नहीं देगा, रात को इल्म रमल जवाब गलत देता है। जी क्यों कहा जाता है कि जी इसका सूरज के साथ ताल्लुक़ है? तो ये एक बिल्कुल गलत सा मफरूज़ा है, इसका कोई सूरज के साथ ताल्लुक़ नहीं। बादलों के होने से, दिन के आने से, रात के आने से इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये नुक्तों और लकीरों का इल्म है। और कहा जाता है कि नहीं जी ये हमारे तजर्बात हैं, तो हमारे भी इसके ऊपर पूरी ज़िंदगी के तजर्बात हैं। हमने जो चीज़ें दिन को अख़ज़ की वही हमने रात को भी अख़ज़ की इस इल्म रमल के साथ। दूसरी चीज़ इल्म रमल के ऊपर कही जाती है कि जो जायचा बंद हो जाता है, बंद जायचा, इसके ऊपर मैंने पिछली वीडियो के अंदर बात की थी कि मैं तफसीलन बंद जायचे के ऊपर एक बात करूंगा। तो ये दूसरी चीज़ ये वो ये कहा जाता है कि इल्म रमल में जो जायचा बंद हो जाता है उस साइल का 3 महीने के लिए आप हिसाब किताब मत लगाएं। वो जायचा 3 महीने के लिए बंद हो गया, बस। रमल के ऊपर अमल करने वाले लोग ये चीज़ कहते हैं, हमने अपनी ज़िंदगी में सुना है उनसे। बारकैफ 3 महीने बाद अगर वो मरीज़ ही ना हुआ तो फिर चेक किसको करोगे? अगर 3 महीने की रोक लग गई, कोई और इल्म नहीं है जिससे चेक करो? तो कहते हैं हाँ जी, फिर जफर से चेक करें। तो अगर रमल ने नहीं बताया तो रमल क्यों बंद हो गया? कोई वजह है ना। जिस बंदे का जायचा बंद होगा वो असेबी असरात का शिकार होगा, या तो उसके ऊपर असेब होगा या फिर उसके ऊपर असरात होंगे। सो बगैर सोचे समझे उस बंदे का इलाज शुरू कर दें। दूसरी चीज़ ये है कि बंद जायचा जो है ये सही जवाब नहीं देता। मेरे दोस्त, बंद जायचा देखकर अगर हम दोबारा जायचा कशीद करेंगे और फिर उससे सवालों के जवाब लेंगे तो जो दूसरा जायचा बनाया वो गलत होगा। बंद जायचा हर चीज़ का जवाब देता है। जायचा बंद होने का मकसद, और अगर आप कुर्रा डालो, कुर्रे के ऊपर कुर्रा गिर जाए, उसका मकसद एक ही और वो ये है कि आपके मरीज़ के ऊपर असेबी असरात हैं। अब बंद जायचे के ऊपर भी अगर हम देखा जाए तो मरीज़ को तो इलाज करना ही है, लेकिन सवाल के जवाबात वो देगा ही देगा। और वो ये बंद क्यों हुआ है ये भी बताएगा, मरीज़ के ऊपर किस किस्म के असरात हैं ये भी बताएगा, डायरेक्ट हैं या इनडायरेक्ट हैं, इसके घर से आ रहे हैं, इसकी बीवी से आ रहे हैं, किस से आ रही हैं, ये सब चीज़ें ये बंद जायचा भी बताता है। तीसरी नंबर चीज़, तीसरा मफरूज़ा जो है, दुनिया कहती है जी कि बावजू होना पड़ता है, बावजू होना पड़ता है। इल्म रमल की बरकतें, दीन के मुताबिक हमें इल्म रमल को एक साइड पे कर दो, हर वक्त ही बावजू रहना चाहिए।
اب اگر علمی لحاظ سے بات کروں گا تو بیت الخلاء میں بھی بیٹھ کر کے جس طرح آپ ٹائم دیکھتے ہیں نا میرے دوست، تو وہ صحیح ہوتا ہے۔ اس طرح بیت الخلاء میں بیٹھ کے بھی اگر آپ علم رمل کے ساتھ کچھ چیز کا جواب دینا چاہو گے تو آپ دے سکو گے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ دوستو آپ لوگ بیت الخلاء میں ہی جا کے بیٹھ کے اس کا جواب دیں، میں ایک صحیح یا غلط ہونے کی بات کر رہا ہوں۔ دوسری چیز وہ کہتے ہیں کہ جی اب اکثر لوگ کہتے ہیں کہ آیت ایک ہے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، اس کا 1.25 لاکھ ورد کرو تو پھر علم رمل صحیح جواب دیتا ہے۔ ان چیزوں کا علم رمل کے ساتھ برکت سے تو وابستگی ہے، برکت ان چیزوں سے وابستہ ہے، اللہ برکت عطا فرماتا ہے، وہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن مقصد یہ ہے کہ اگر ہم کہیں کہ اس کے بغیر علم رمل جواب ہی نہیں دیتا تو یہ بات کہنا بالکل غلط ہوگی۔ اللہ پاک کی ذات نے یہ علوم جب اتارے ہیں تو ان سے پہلے کوئی آیت پڑھنے کا حکم نہیں دیا، کوئی نظام نہیں ہے۔ جس طریقے سے یہ ہم نے تجربات ہیں ہمارے، وہ ہم نے انشاءاللہ العزیز یہ ویڈیوز کے اندر بتانے کی کوشش کی ہے۔ میرے خیال میں یہ 12ویں کی 13ویں ویڈیو ہوگی میرے اس سلسلے کی۔ تو بھائیو، اگر کسی بندے کو ہماری ویڈیو سے اختلاف ہے تو وہ اس کا ذاتی اختلاف ہو سکتا ہے۔ مقصد یہ میں وہ چیز بتاتا ہوں جو میرے تجربے میں سے گزری ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میں حرف آخر ہوں یا میں جو بتا رہا ہوں حرف آخر ہے۔ ہر بندے کے اپنے تجربات ہیں۔ یہ 3 چیزیں علم رمل کے متعلق غلط فہمیوں کے زمرے میں میرے بارے میں آ رہی تھی سامنے، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے میرے سے اس سے سوالات کیے اور میں نے اس کے آپ لوگوں کو ابھی یہ 3 چیزیں میں واضح بتا رہا ہوں۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ دوست اکثر مجھے یہ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ ذائچہ پڑھ دیں اور اس کے اوپر احکامات لگا دیں۔ اب مقصد یہ ہے بھائی کہ جب میرے پاس وقت ہوتا ہے تو میں وہ جواب دے دیتا ہوں آپ دوستوں کو، اور جب وقت نہیں ہوتا تو میں نہیں دیتا، کیونکہ میں تھوڑا بیزی بندہ ہوتا ہوں، مجھے رات میں عوام میں بیٹھنا ہوتا ہے، کافی سارا میرا ٹائم لگتا ہے اس کے اوپر۔ تو دوسری چیز یہ ہے کہ جس طرح مجھے وقت ملتا ہے، آگے میں یہ سلسلہ ہی بند کر رہا ہوں کہ ذائچے پڑھ کے دینے کا، آگے انشاءاللہ العزیز آپ لوگ خود پڑھیں گے۔ اور اکثر سوال آتا ہے کہ ذائچہ پڑھنا جلدی سکھائیں، ذائچے پڑھنا جلدی سکھائیں۔ میرے دوستو، جب تک ذائچے کے گھروں کے اوپر، اس کی شکلوں کے اوپر عبور نہیں ہوگا، اس کے خواص نہیں جانو گے، ہمیں یہ پتہ ہی نہیں۔ اب ایک بندہ مجھے یہ کہتا ہے کہ میری بیوی کے متعلق مجھے پوچھنا ہے تو میں کیسے دیکھوں گا؟ تو جب تمہیں پتہ ہی نہیں کہ بیوی کا گھر کون سا ہے تو وہ 7واں گھر ہے۔ 7واں گھر کیونکہ بیوی کے ساتھ منسوب ہے، اس لیے ہم اس کے احکامات دیکھیں گے۔ اب شکلیں جو دیکھنی ہے وہ کیسے دیکھیں گے؟ جب ہمیں گھروں کا اور شکلوں کا پتہ چل جائے گا تو ہم خود بخود ہی ذائچوں کو پڑھنا شروع کر دیں گے۔ میرا اللہ ہم سب کو سیکھنے سکھانے کی توفیق عطا فرمائے اور صدق دل کے ساتھ سنت مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔